हम और इंतजामिया से भी इल्तिजा करते हैं कि हमारा नुकसान का कम से कम थोड़ा बहुत तो अजाला कर सके। मेहरबानी होगी उनकी कि हम पे रहम करम फरमाए। अगर पीटीआई के बंदे इस गली के अंदर यूसुफ कोर्ट में घर घर में पैसे राशन बांट रहे हैं, तो क्या पीछे वाले इंसान नहीं है, जानवर रहते हैं, या उनके बाल बच्चे नहीं है, या हुकूमत को सिर्फ पीटीआई वालों को वोट से प्यार था, इंसानों से प्यार नहीं है? अगर वो पाकिस्तान बनते पाकिस्तानी बन रहे थे ना, कहते थे तब्दीली लेकर आएंगे, ये कैसी तब्दीली है? प्रोग्राम सोशल रिव्यू को एक और एपिसोड के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान समीन नवाज़। अपने आज के इस प्रोग्राम में हम कुछ बात करेंगे कराची की हालिया बारिशों के हवाले से। पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची में बारिशों के बाद, हालिया बारिशों के बाद जो सूरत हाल देखने में आई वो इंतहाई नागुफ्ताबा थी और इस हद तक हालत जो है वो बिगड़ चुकी थी कि लोग अपने घर बार छोड़कर दूसरी जगहों पर नकल मकानी करने से भी हमें माजूर नज़र आ रहे थे, क्योंकि जो सूरत हाल घरों में बारिश का पानी जमा होने से, सीवरेज का पानी जमा होने से रोनुमा हुई, तो वो इस काबिल भी नहीं रहे कि घर से बाहर निकलकर किसी और जगह मुंतकिल हुआ जा सके। कराची जो कि इतना बड़ा कॉस्मोपॉलिटन सिटी है, पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है, पाकिस्तान का माशी हब कहलाता है, वहाँ ये तमाम तर सूरत हाल क्यों कर रोनुमा हुई? क्या वहाँ पर मौजूद जो बल्दियाती सेटअप है वो पूरी तरह से काम करता हुआ नज़र नहीं आ रहा, या उस सेटअप के पास वो इख्तियारात मौजूद नहीं हैं, या इसके अलावा कराची में जो सिंध सूबे में मौजूद हैं वहाँ पर उसकी सूबाई हुकूमत जो है वो तमाम तर चीज़ें अपनी आवाम को डिलीवर करने में नाकाम हो चुकी है और वो नहीं इस तरह से परफॉर्म कर पा रही कि अपने सूबे के सबसे बड़े शहर को जो है वो पूरी तरह से हर आफत से, हर मुसीबत से महफूज कर सके। गो के ये कहा गया है कि कराची में रिकॉर्ड बारिशें हुई हैं और कराची की 90 साल तारीख की ये सबसे ज़्यादा बारिशें बताई गई हैं और एक रोज़ में जो 250 मिलीमीटर के दरमियान बारिश हुई है उसने ना सिर्फ शहर का नक्शा बदल दिया बल्कि शहर का हुलिया ही बिगाड़ कर रख दिया है। और अब सिर्फ और सिर्फ सूरत हाल को कंट्रोल करने के बजाय इस मसले पर भी हमें सियासत करते हुए तमाम तर सूबाई हुकूमत के लोग, तमाम तर वफाकी हुकूमत के लोग और तमाम तर बल्दियाती हुकूमत के लोग एक दूसरे से दस्तगिरेबा नज़र आते हैं। ऐसा क्यों कर है और ये सूरत हाल कब तक रहेगी? इसी पर हम आज के इस प्रोग्राम में कुछ बातचीत करेंगे। कराची में पाकिस्तान से हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं, लोकल बॉडीज़ को एक तवील अरसे से कवर कर रहे हैं और कराची के तमाम तर जो बल्दियाती मसाइल हैं उस पर गहरी नज़र रखते हैं। सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार फ़रीद आलम हमारे साथ आज के इस प्रोग्राम में मौजूद हैं। साथ साथ हम कुछ बात करेंगे कि जहाँ पर कराची का नक्शा बदला और लोगों को घरों में ज़िंदगी गुजारना मुश्किल हो गई, वहीं पर कारोबारी मामलात भी ठप होकर रह गए, क्योंकि तमाम तर मार्केटें, तमाम तर वो उनकी जो थोक की मार्केटें थी जिसको होलसेल मार्केट कहा जाता है, वहाँ पर भी सूरत हाल इतनी ही नागुफ्ताबा थी, सूरत हाल इतनी ही अबतर थी और लोगों को लाखों करोड़ों रुपए का नुकसान हुआ है। और अगर मजमूई तौर पर तखमीना लगाया जाए इस नुकसान का तो तकरीबन 50 अरब रुपए का नुकसान बताया जाता है जो हालिया बारिशों की वजह से वहाँ पर मौजूद कारोबारी तबके को झेलना पड़ा है। ये नुकसान कौन पूरा करेगा, किस तरह इसका इजाला हो सकेगा और किस तरह इस मुश्किल से वापस बाहर आया जा सकेगा, इस पर कुछ बात करेंगे। हमारे साथ कराची से ही मौजूद होंगे ताजिर बिरादरी इत्तेहाद के सदर हैं अतीक मीर। उनसे हम जानेंगे कि कारोबारी हजरात इस बारे में क्या राय रखते हैं, वो क्या सोच रहे हैं और वो क्या लाहे अमल इख्तियार करने पर गौर कर रहे हैं। अपने दोनों मेहमानों से गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम सोशल रिव्यू में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। कराची की हालिया बारिशों के हवाले से आज के इस प्रोग्राम में हम कुछ बातचीत कर रहे हैं, और जिस तरह से ब्रेक पे जाने से कबल हमने कहा था कि क्या वहाँ पर सूबाई हुकूमत डिलीवर नहीं कर पा रही है, या जो वहाँ की मकामी हुकूमत है जिसको बल्दियाती हुकूमत भी कहा जाता है, वो अपने तमाम तर इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए आवाम के मसाइल हल करने में नाकाम रही है। क्या वजह आखिर रही कि कराची एक जिसको मामूली बारिश तो नहीं कहा जाएगा, लेकिन कराची एक तेज़ बारिश बर्दाश्त ना कर सका और पूरा कराची हमें इस बारिश की नज़र होता हुआ नज़र आया। गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। फ़रीद आलम हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं। बहुत शुक्रिया फ़रीद साहब, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। मेरा आपसे सवाल सबसे पहला यही होगा, कराची की जब हम बात करते हैं तो इसके मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स सामने आ जाते हैं, लेकिन जब बात की जाती है कराची के मसाइल हल करने के हवाले से, तो ये बिलाशुबा आज तक एक गुंजलक मसला हमें नज़र आ रहा है कि कोई इसको ओन नहीं करता। आया वो कोई सियासी जमात हो, आया वो कोई हुकूमती हल्के हों, आया वो इंतज़ामिया हो, वो जो भी इदारे हों, कराची के हवाले से, कराची के मसाइल हल करने के हवाले से हमें कोई भी संजीदा नज़र नहीं आ रहा। यही वजह है कि हमने हालिया बारिशों में इस वक्त कराची का हुलिया बिगड़ा हुआ देखा। आप क्या समझते हैं, क्या वाकई सिर्फ और सिर्फ ओनरशिप का एक इशू है, या दरअसल मसला क्या है कि कराची के जो मसाइल हैं वो हल नहीं हो पा रहे? जी बिल्कुल, जो कराची में जो हालिया बारिश हुई है, मानसून का जो छठा स्पेल था, ये एक यादगार मतलब एक तकलीफ़दा स्पेल गुजरा है कराची की आवाम पे। और जो कराची की जो सूरत हाल हुई है, ये तमाम तर जो ज़िम्मेदारी हुकूमत सिंध और बल्दियाती इदारों पर ही आयद होगी। क्योंकि देखें, ये जो बारिशें हुई हैं, मानसून जब शुरू हुआ था उससे पहले महकमा मौसमियात ने जो है वाज़े तौर पे जो है हर चीज़ बता दी थी कि अब इस बार जो बारिशें होंगी ज़्यादा होंगी, आपको इंतज़ामात कर लेना चाहिए। लेकिन ना ही इस मामले के ऊपर सिंध हुकूमत ने संजीदगी का मुजाहरा किया, और ना ही उस वक्त जो मेयर कराची थे उन्होंने कोई संजीदा इक़दाम किया, जिसकी वजह से जो छठा स्पेल आया तो लोगों के लिए एक तबाही की सूरत में उन पर नाजिल हुआ और सब कुछ बर्बाद करके बहा के ले गया। देखिए, बारिशें पूरी दुनिया में होती हैं, पूरे पाकिस्तान में होती हैं, हर जगह होती हैं, लेकिन बारिशों के जो पानी की निकासी हो उसका इंतज़ाम करना हुकूमत की ज़िम्मेदारी होती है। कराची में जो पानी की कुदरती जो गुज़रगाहें हैं, जिनसे पानी पहले बारिशें जो होती थी, कराची ऐसा तो नहीं ज़मीन पर अचानक बना है, जब से दुनिया बनी है कराची हो, यहाँ पर बारिशें भी होती होंगी और वो पानी समंदर में जाता था। उसकी कुदरती गुज़रगाहें होती हैं, जैसे हमारे यहाँ लियारी नदी है, गुज्जर नाला है, औरंगी नाला है, सोल्जर बाज़ार नाला है, करली नाला है हमारा, इस तरह पिक्चर नाला है, महमूदाबाद नाला है। इन नालों के ज़रिए ये जो बारिश कितनी भी हो, पानी समंदर में चला जाता था। लेकिन गुज़िश्ता 30-40 साल के दौरान हुआ ये कि पानी की जो कुदरती गुज़रगाहें थी, उनके ऊपर हुकूमती सरपरस्ती में, सियासी सरपरस्ती में, लैंड माफिया के साथ ताबून से जो है वो कब्ज़ा कर लिया गया, मकानात बना दिए गए। जब वहाँ मकानात बन गए, कब्ज़ा हो गया, और वहाँ पर जो नदियाँ खाली पड़ी थी, नाले खाली पड़े थे, वहाँ पर कचरा डंप होने लगा। और ये कचरा जो है वहाँ के जो कब्ज़ा करने वाले थे, उनके साथ साथ जो बल्दियाती इदारे थे जो कचरा समेटने का काम करते हैं शहर से, उन्होंने भी उन्हीं नदी नालों में जाके कचरा फेंकना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से जो नालों की गहराई थी, जो चौड़ाई थी, वो बिल्कुल सिमट के चंद फीट पर रह गई है, जिसकी वजह से जो पानी है शहर का, नालों में बहने के बजाय वो शहर में ही घूमता रहता है। दूसरा जो इसका बड़ा नुकसान ये हुआ कि जो शहर के छोटे नाले थे, देखिए बड़े नाले आप कितना भी साफ़ कर लें, जब तक छोटे नाले साफ़ नहीं होंगे, शहर का पानी उन बड़े नालों में जा नहीं सकता। बड़े नालों से पानी जाता है समंदर में, और छोटे नालों से पानी आता है बड़े नालों में। शहर के तकरीबन तमाम छोटे नाले जो ज़िले बल्दियात की ज़िम्मेदारी थे साफ़ करना, उन्होंने साल उस पर तवज्जो नहीं दी। सिर्फ मानसून जब करीब आता है, सिर्फ बिलिंग के लिए कि किसी तरह से इस मानसून के आड़ के अंदर जो है करोड़ों रुपए पे हाथ साफ कर लिया जाए, बिलिंग की जाती है, काम दिखाने के लिए शुरू किया जाता है, एक ट्रैक्टर खड़ा कर दिया जाता है, एक लोडर खड़ा कर दिया जाता है, और वो काम कर रहा होता है, लेकिन वो प्रॉपर काम नहीं होता है। शहर के तमाम ज़िले बल्दियात जो है उन्होंने अपने ज़ेर इंतज़ाम छोटे नालों को साफ़ नहीं किया, जिसकी वजह से जो बारिश का पानी था, बारिश सही हुई है, इस बार कुछ ज़्यादा बारिश हुई है, 90 साल रिकॉर्ड टूटा है। लेकिन देखें, जितनी भी बारिश हो जाए, ये सूरत हाल नहीं हो सकती थी अगर पानी की गुज़रगाहें साफ़ होती। ज़िले बल्दियात ने अपनी कोई ज़िम्मेदारी पूरी नहीं की, बल्दिया उज़्मा कराची ने अपनी ज़िम्मेदारी पूरी नहीं की, और जो KMC है और सिंध गवर्नमेंट के दरमियान झगड़ा चल रहा है, जिस पर सिंध गवर्नमेंट ने भी इस शहर से मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज करने का सिलसिला जारी रखा हुआ है, जिसने शहर में तबाही मचा दी।
دیکھیں نالا صفائی ایک زمانے سے بڑے نالے جو کراچی کے ہیں ان کو صاف کرنا بلدیہ عظمیٰ کراچی کی ذمہ داری رہی ہے، اور بلدیہ عظمیٰ کراچی کا ایک محکمہ ہے، محکمہ میونسپل سروسز، جس کی ذمہ داری ہے کہ شہر کے بڑے برساتی نالے جو بھی ہیں ان کو صاف کرنا۔ یہ جو محکمہ ہے اس میں سالہ سال سے کروڑوں روپے جو ہے مونسون کے دوران نالا صفائی کے لیے لیے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو مختلف مقام پہ جو مختلف ادوار کے اندر جو مہمات چلی گئی ہیں نالا صفائی کے لیے، اس کے دوران بھی جو ان کو اربوں روپے کے فنڈ جاری کیے گئے۔ حکومت سندھ نے بھی ان کو 2 سال پہلے سپریم کورٹ کے جو واٹر کمیشن تھا اس کے احکامات پر جو ہے 50 کروڑ روپے ان کو جاری کیے تھے کہ آپ نالا صاف کر لیں، لیکن کیا ہوا اس کے سپریم کورٹ کے احکامات پہ بھی جو ہے نالے صاف نہیں کیے گئے، فنڈ خود برد کر لیا گیا۔ آج تک کبھی مطلب اتنی نشاندہی کی جاتی ہے، بتایا جا رہا ہے، حکمرانوں کو بتاتے ہیں مختلف موقعوں پہ جب ہمیں وزیر بلدیات ملتے ہیں یا میئر کراچی ملتے تھے یا میونسپل کمشنر یا کمشنر کراچی، ان سب لوگوں کو پتہ ہے کہ نالا صفائی کے نام پہ اربوں روپے کا جو ہے کرپشن کی جا رہی ہے، لوگ اپنے لوٹ مار میں لگے ہوئے ہیں، لیکن کوئی ایسا نہیں ہے جو اس پہ سنجیدگی کا مظاہرہ کرے۔ اب آخری دنوں میں جو اب ہم آخری اسپیل کی بات کریں جو شہر میں تباہی ہوئی ہے، 250 ملی میٹر کے قریب جو بارش ہوئی جس نے شہر کا نقشہ ہی بالکل اجاڑ کے رکھ دیا، اس کا مکمل طور پہ جو ذمہ دار ہے میئر کراچی ہے، اس وقت سابق میئر کراچی وسیم اختر ہے، 6 جو ضلعی جو ہمارے چیئرمین ہیں یہ ذمہ دار ہیں، وزیر اعلیٰ سندھ ذمہ دار ہیں اور وزیر بلدیات ذمہ دار، انہی پہ جو ہے مکمل طور پر ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ انہوں نے اپنے جو ہے فرائض کی بروقت ادائیگی نہیں کی، جبکہ ان کو بارہا بتا دیا گیا تھا کہ بارش زیادہ ہوگی، اگر یہ مؤثر اقدامات کر لیتے، پانی کے راستے صاف کر دیتے۔ دیکھیں بارش زیادہ ہوئی ہے، سب مانتے ہیں بارش زیادہ ہوئی ہے اور اس کو کنٹرول کرنا بارش کے دوران کسی بھی حکومت کے لیے، امریکہ کے لیے بھی ممکن نہیں ہے، لیکن بارش ختم ہونے کے بعد 2 ڈھائی 3 گھنٹے کے بعد ہر جگہ سے پانی ختم ہو جاتا ہے۔ ہمارا پانی اس لیے ختم نہیں ہوا کیونکہ وہاں پر نالے صاف ہی نہیں تھے۔ اچھا مجھے یہ بتائیے کہ ہم بات کر رہے ہیں کاسموپولیٹن سٹی کی، ہم بات کر رہے ہیں پاکستان کے معاشی ہب کی، ہم بات کر رہے ہیں پاکستان کے سب سے بڑے شہر کراچی کی۔ سب سے بڑا شہر کراچی جو ایک کاسموپولیٹن ہے، جو تقریباً تمام صوبوں کے لوگوں کو نہ صرف روزگار فراہم کر رہا ہے بلکہ ان کو اپنے اندر سموئے بیٹھا ہے۔ تو اگر ہم اس کے انفراسٹرکچر کی بات کریں، اگر ہم اس کے ماسٹر پلان کی بات کریں، تو کیا کراچی ماسٹر پلان کے تحت چلتا ہوا آپ کو نظر آ رہا ہے؟ یہ کسی ماسٹر پلان کے تحت اس کا انفراسٹرکچر قائم کیا گیا ہے، یا پھر جس بے ہنگمی کا ہمیں سامنا نظر آ رہا ہے، جو بدنظمی کی ہمیں صورتحال نظر آ رہی ہے کراچی کی، اور اس کا رقبہ دن بدن بڑھتا چلا جا رہا ہے طول و عرض میں، تو یہ صورتحال آپ کو کس طرف جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ دراصل کراچی کا ماسٹر پلان تھا کیا اور اس پر عمل کیوں نہیں ہو پایا کہ جس کی وجہ سے ہمیں شہر کا حلیہ بگڑتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ جی بالکل صحیح کہہ رہی ہیں اب اس وقت کراچی شہر جو میٹروپولیٹن سٹی کہلاتا ہے، یہ دنیا کا واحد میٹروپولیٹن سٹی ہے جس کا کوئی ماسٹر پلان ہی نہیں ہے۔ 50 سال پہلے جو اس کا ایک ماسٹر پلان بنایا گیا تھا، وہ 50 سال پرانے انفراسٹرکچر کے اوپر یہ شہر چل رہا ہے، جبکہ 50 سال کے دوران آپ نے اس شہر کی کوئی سینکڑوں میل پہ جو ہے آپ نے سینکڑوں کیا بولتے ہیں اس کو مربع کلومیٹر اس کو آپ نے بڑھا دیا ہے۔ جب آپ نے اس کو بڑھایا تو دیکھیں آپ نے جو انفراسٹرکچر ڈالا تھا آج سے 45 سال پہلے 50 سال پہلے، وہ چند لاکھ لوگوں کے لیے تھا۔ آج اس کراچی کی آبادی 2.5 کروڑ سے تجاوز کر چکی ہے، 2.5 کروڑ سے تجاوز کر چکی ہے۔ اب آپ کا انفراسٹرکچر ہے 40 50 60 70 لاکھ لوگوں کے لیے، اب وہ 2.5 کروڑ لوگوں کا بوجھ کیسے اٹھائے؟ اس کی وجہ سے کیا ہو رہا ہے، آپ کے انفراسٹرکچر پہ آپ کا سیوریج کا سسٹم ناکارہ ہو گیا، آپ کا پانی کا سسٹم ناکارہ ہو گیا، آپ کا الیکٹرسٹی کا سسٹم ناکارہ ہو گیا، آپ کا گیس کی سپلائی کا سسٹم جو ہے بالکل ناکارہ ہو گیا، آپ کا جو سڑکوں کا جال ہے۔ دیکھیں 30 سال ہو گئے، 30 سال کے اندر اس شہر کے ساتھ بہت زیادتیاں کی گئی ہیں۔ 30 سال تک ایم کیو ایم کے پاس بلدیات رہی، ایم کیو ایم نے صرف جو ہے لوگوں کو زبانی سپنے دکھائے، خواب دکھائے اور انہوں نے کوئی کام نہیں کیا۔ کام اس شہر میں ہوا مصطفیٰ کمال کے تھوڑا دور میں ہوا اور نعمت اللہ صاحب کے دور میں، اس سے پہلے میئر صاحب ستار اغوانی صاحب کے دور میں ادھر کام ہوا، اس کے بعد سے کام نہیں ہوا۔ گزشتہ 13 سال میں سب سے زیادہ اس شہر کا بیڑا غرق ہوا جب پیپلز پارٹی نے مکمل طور پر اس شہر کے جو وسائل تھے ان کے اوپر جو اپنے طاقت کے بل پہ، سندھ گورنمنٹ کے اختیارات کے بل پہ جو انہوں نے اس شہر پہ حکمرانی کی۔ 13 سال تک جو ہے سندھ گورنمنٹ بلدیات بھی چلاتی رہی، 13 سال تک سندھ گورنمنٹ صوبائی حکومت بھی چلاتی رہی، لیکن سندھ گورنمنٹ نے اس شہر کے انفراسٹرکچر کو مضبوط کرنے کے لیے، اس کی ترقی کرنے کے بجائے انفراسٹرکچر کو توڑ دیا۔ بری طرح سے اس شہر کے اداروں کو جو ہے توڑ کے اپنے کنٹرول میں کرنے کے لیے
तितर बितर कर दिया, जिसके बाद हर इदारा जो है दूसरे इदारे की तरफ देख रहा है और एक दूसरे को इल्ज़ामात लगा रहा है कि वो ज़िम्मेदार है, वो ज़िम्मेदार है। दरअसल इस शहर का इंफ्रास्ट्रक्चर की जो तबाही है उसकी असल ज़िम्मेदार हुकूमत जो है सिंध है। सिंध हुकूमत की जानिब से SLGO 2013 के अंदर तरमीम की गई। बहुत अच्छा SLGO था जो परवेज़ मुशर्रफ साहब ने बनाया था। जो शहरी हुकूमत का निज़ाम था, टाउन्स थे और आप किसी को भी पकड़ सकते थे, काम किया हुआ। लेकिन सिंध हुकूमत ने इस शहर के वसाइल पर कब्ज़ा करने के लिए किसी तरह अपना मेयर ले आए, अपने चेयरमैन ले आए, उन्होंने एक नया SLGO लाए। SLGO बनाने के बाद देखिए सिंध गवर्नमेंट का, किसी भी मुल्क की हुकूमत का काम होता है वो अपनी बल्दियात को मजबूत करती है, क्योंकि शहर को चलाती बल्दियात है। सिंध गवर्नमेंट या वफाकी गवर्नमेंट नहीं चलाती, बल्दियात चलाती है। इसीलिए तमाम दुनिया में लोग अपनी बल्दियात को मजबूत करते हैं। लेकिन सिंध हुकूमत ने जो एक साजिश के तहत, एक उनके जहन में जो बेमानी थी, उस बेमानी के तहत एक SLGO उन्होंने बनाया 2013 के अंदर। जब उन्होंने वो एक्ट को नाफिज किया 2013 एक्ट के अंदर तमाम तर जो बड़े इख्तियारात हैं वो वज़ीर बल्दियात सिंध हुकूमत या वज़ीर आला के पास है। मेयर कराची के पास वो इख्तियारात नहीं है, चाहे वो वसीम अख्तर हो या कोई भी मेयर आ जाए अब आइंदा का। इस SLGO के अंदर वो काम करप्शन कर सकता है, काम नहीं कर सकता। ये ऐसा SLGO है जिसमें जो भी बल्दियाती नुमाइंदे आएंगे वो करप्शन करके अपनी जेबें भर सकते हैं, लेकिन शहर का काम नहीं कर सकते, क्योंकि उन्हें हर काम के लिए सिंध गवर्नमेंट का मोहताज होना पड़ता है। बल्दिया उज़्मा कराची जो काम करती थी पहले, उसके पास सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी भी थी, उनके पास KDA भी था, उनके पास सेहत का शोबा भी था, तो वो लोग काम करते थे। अब मेयर कराची को अगर काम कराना होगा तो वो किस महकमे को क्या करेगा? मेयर के पास तो कोई महकमा ही नहीं बचा म्यूनसिपल सर्विसेज के अलावा। म्यूनसिपल सर्विसेज को भी आपने नाकाम करने के लिए सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड बना दिया कि आपने वहाँ के भी इख्तियारात ले लिए। फिर आपने क्या किया, जब SLGO दो बल्दियाती इलेक्शन जो है हमारे 2016 में, उससे कबल आपने तमाम इदारे जो थे डिवॉल्व किए KMC से और भेज दिया आपने ज़िले बल्दियात में। कोई मैकेनिज़्म नहीं था, KMC का आपने शेयर कम कर दिया। तो हमें इस शहर को बनाने के लिए एक मजबूत बल्दियात की ज़रूरत है। एक ऐसा SLGO चाहिए जिसकी मॉनिटरिंग भी की जा सके, जिसका एहतसाब भी किया जा सके, लेकिन उसके साथ साथ जो बल्दियाती नुमाइंदे हों उनको इख्तियारात दिए जाएँ। देखिए, हर आदमी वज़ीर आला के पास नहीं जा सकता, हर आदमी वज़ीर बल्दियात के पास नहीं जा सकता, हर आदमी डिप्टी कमिश्नर के पास नहीं जा सकता, लेकिन बल्दियाती नुमाइंदे उसके अपने इलाके के काउंसलर के पास हर आदमी की रसाई होती है और वो उसके मसले को हल भी कर सकता है। लेकिन सिंध हुकूमत ने जो है अपने ज़ाती सियासी फ़वाइद के लिए SLGO 2013 के अंदर बल्दियाती नुमाइंदों को उज़्व मुअत्तल बना के रखा, उनको किसी तरह से काम नहीं करने दिया। असल ज़िम्मेदार तो इस शहर की, इस सूबे की तबाही की सिंध हुकूमत है। सिंध हुकूमत के बनाए हुए वो कवानीन है जो कभी भी आवाम के लिए फ़ायदेमंद नहीं है, बल्कि हुक्मरानों को ही फ़ायदा पहुँचा रहे हैं। आप बल्दियात को मजबूत करें, आप शहर का इंफ्रास्ट्रक्चर बनाएं। शहर का इंफ्रास्ट्रक्चर मैं आपको वाज़े तौर पे बता रहा हूँ, आपका सेवरेज का सिस्टम 45 साल पुराना है, आपका सिस्टम किसी वक्त भी बैठ सकता है। ये बिल्कुल मैं आपको तस्दीक शुदा बातें बता रहा हूँ। जो भी आपके रोडों का जो इंफ्रा आपका जो जाल है वो ये रोडें हैं, इस पर करप्शन हुई, इतनी करप्शन की गई, कोई मॉनिटरिंग नहीं है। पूरे साल अरबों रुपए लगा के ये 4 साल के अंदर ये सड़कें बनाई गई थी, एक पानी के अंदर बह गई, कोई पूछने वाला नहीं है। देखें, इन चीज़ों को समेटने के लिए सिंध गवर्नमेंट को संजीदा इक़दाम करने होंगे। शहर की जो पूरे सूबे के जो शहर हैं उनकी जो बल्दियात हैं, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स हैं, ज़िला काउंसिल्स हैं, उनको मजबूत करना होगा। उनको मजबूत किए बगैर आप शहरों का इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं बना सकते, क्योंकि काम उन्होंने करना है, बाद में देखभाल उन्होंने ही करनी है। अच्छा, जिस तरह हम बात कर रहे हैं कि सूबाई हुकूमत पूरी तरह से जिम्मेदारी अदा करने में नाकाम हो चुकी है, या मेयर कराची डिलीवर नहीं कर पाए, या शायद इस वक्त जो बल्दियाती सेटअप मौजूद था जिसके तहत वो मेयर थे उनके पास वो इख्तियारात नहीं थे कि मसले को हल कर पाते। लेकिन फिर वही बात है कि अगर सूबाई हुकूमत नहीं कर पा रही तो क्या यही एक वजह है कि अब हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ हल्कों से इस कराची को विफाक के मातहत करने के हवाले से बातचीत हो रही है, या ये कहा जा रहा है कि इसको विफाक के अंडर कर दिया जाए, इसके मामलात विफाकी हुकूमत को सुपुर्द कर दिए जाएँ। तो क्या ये कराची के मसले हल करने के लिए एक बेहतर ऑप्शन होगा? अगर ऐसा कर दिया जाए तो इससे कराची के इश्यूज सॉल्व हो सकेंगे? देखिए, विफाक के जो मुतालबा कराची के मुख्तदिर हलकों की जानिब से किया जा रहा है, शहरी हलकों की जानिब से किया जा रहा है, समाजी हलकों की जानिब से किया जा रहा है, उसकी बड़ी वाज़ेह वजह यह है कि सिंध हुकूमत ने जो 13 साल से रवैया रखा हुआ है कराची और हैदराबाद और सक्खर और मीरपुर खास के शहरियों के साथ, उससे लोग बहुत बददिल हो चुके हैं। आपने उन पर कराची जो शहरी सिंध है उसके अंदर आपने जब रोज़गार के दरवाजे बंद कर देंगे, तालीम के दरवाजे बंद कर देंगे, इलाज की सहूलियात उनसे छीन लेंगे, कोई चीज़ आप उनको प्रोवाइड नहीं करेंगे, कुछ देंगे नहीं, तो लोग तो कहीं ना कहीं तो कहीं देखेंगे ना किसी की तो मदद के लिए पुकारेंगे। लेकिन मैं यहाँ पर आपको एक बात बताऊं कि अगर हम ये मुतालबा करते हैं कि कराची को वफाक के हवाले कर दिया जाए तो भी ये मसले का हल नहीं है। वफाक भी आके यहाँ पर कुछ नहीं कर सकता। तावक्तिया के ऐसे कवानीन बनाए जाएँ जिन कवानीन के तहत जो कराची
جو میگا ایک میٹروپولیٹن سٹی ہے جو اس کے لیے ضروری اور درکار وسائل ہیں، چاہے وہ فنڈز کے ہوں، انفراسٹرکچر کے ہوں، مشین کی صورت میں ہوں، اگر وہ فراہم نہیں کیے جائیں گے تو وفاق بھی کچھ نہیں کر سکتا. چند دن یہ سیاست ہے، دیکھیں وفاق آ رہا ہے، یہ ایک سیاست ہے. سندھ گورنمنٹ اب سندھ کارڈ کھیلتی ہے، MQM مہاجر کارڈ کھیلتی ہے، وفاق اب اپنا کارڈ استعمال کر رہا ہے کہ ہم کسی طرح جو ہے کہ سندھ کے اندر مداخلت کریں. دیکھیں کراچی کو صحیح کرنا ہے، بہتر کرنا ہے تو آپ اس کا ایک بہتر حل نکالیں. کراچی کو اس کی اصل شکل میں بحال کریں. جو اس کی اصل شکل ہے، کراچی کی اصل شکل تھی 4 ڈسٹرکٹ تھے، ایک بلدیہ تھی اور 4 کمشنر تھے، ایک کمشنر کراچی تھا. آپ اس کی شکل میں اس کو بحال کریں نا، چاہے وہ وفاق آیا کچھ بھی آئے. دیکھیں لوگوں کا مطالبہ اس وقت صحیح ہے کیونکہ سندھ گورنمنٹ جس طرح سے یہاں پر رویہ رکھی ہوئی ہے، اس کے بعد لوگ وفاق کو نہیں دیکھیں گے تو پھر کس کو دیکھیں گے. اور اگر وفاق مداخلت کرتا ہے تو یہ سندھ حکومت کے لیے بھی اچھا نہیں ہوگا، کیونکہ وفاق کی مداخلت کا مطلب یہ ہے کہ کراچی کے تمام انتظامی اختیارات وفاق کے پاس چلے جائیں. اور ایک یہ لابی ہے سندھ قومی اسمبلی کے اندر جو اس پہ بہت تیزی سے کام کر رہی ہے، اور آئندہ جو چند روز ہیں وہ بڑے اہم ہیں. کل وزیر اعظم صاحب بھی کراچی آ رہے ہیں، اس میں کی بھی ایک میٹنگ چل رہی ہے. کراچی کوارڈینیشن کمیٹی سے بھی وہ ملاقات کریں گے، شہر کے سیاسی لوگوں سے بھی وہ ملاقات کریں گے. لیکن وفاق کی مداخلت بڑی خطرناک ہو سکتی ہے اس شہر کے لیے بھی، اس صوبے کے لیے بھی. بہت شکریہ. فرید عالم ہمارے ساتھ موجود تھے، کراچی کی صورتحال کے حوالے سے بتا رہے تھے کہ بارشوں کے بعد کیا کچھ وہاں پر رونما ہوا اور اب مختلف حلقوں میں کیا چیزیں زیر بحث ہیں اور آئندہ کراچی کے لائحہ عمل کے بارے میں کس طرح گفتگو کی جا رہی ہے. کاروباری حضرات کس طرح سے پریشان ہیں اور وہ آئندہ کے لائحہ عمل کے بارے میں کیا سوچ رہے ہیں، اس پر بھی کچھ بات چیت کریں گے. ہمارے ساتھ عتیق میر موجود ہوں گے، لیکن گفتگو ان سے شروع کریں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام سوشل ریویو میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے. کراچی کی حالیہ بارشوں کے بعد بگڑنے والے نقشے پر ہم آج کے اس پروگرام میں کچھ گفتگو کر رہے ہیں. کاروباری طبقہ بھی اس بارش سے محفوظ نہیں رہ سکا ہے اور کراچی جو کہ پاکستان کا معاشی ہب کہلاتا ہے، وہاں پر کاروباری حضرات کتنے متاثر ہوئے ہیں اور ان کی ان بارشوں کے بعد کیا رائے ہے، ان بارشوں کی صورتحال کو وہ کس طرح سے دیکھتے ہیں، اس پر ہم بات چیت کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں آل کراچی تاجر اتحاد کے صدر ہیں عتیق میر. بہت شکریہ عتیق میر صاحب، آپ نے وقت دیا. سر مجھے بتائیے، حالیہ بارشوں کے بعد یقیناً صورتحال انتہائی ابتر ہے، حالات اب تک کنٹرول میں نہیں آ سکے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں تاجر برادری اس وقت بارشوں کے بعد کی صورتحال کے بارے میں کیا رائے رکھتی ہے، کس طرح دیکھ رہی ہے وہ تمام تر سچویشن کو؟ دیکھیں اس پہ 2 ریکارڈ بریک ہوئے ہیں، ایک بارشوں کا اور ایک سیوریج نظام کے ناقص ترین سسٹم کا. اس لیے کہ ایسا کبھی بھی نہیں ہوا کہ بالکل ہی سیوریج بیٹھ جائے اور جتنے بھی یہ مین ہولز ہیں یا ندی نالے ہیں یہ پانی کو قبول کرنے کی بجائے انہیں واپس پھینکنا شروع کر دیں. اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ وہ اب ظاہر ہے کہ کوئی ڈرین تو ہو نہیں رہا پانی، لیکن جو ٹینکر سے مارکیٹوں سے پانی وہ سیٹ کر کے اس کے نکاس کر رہے ہیں، وہ رات کو دوبارہ ابلنے کے باعث گٹر لائنوں سے وہ اتنا ہی پانی واپس مارکیٹوں میں آ جاتا. تو یہ اب ظاہر سی بات ہے کہ اس وقت فوری طور پر اس کی اصلاح تو ممکن نہیں ہے، لیکن یہ بات سامنے آئی ہے کہ کتنا ناقص کام ہوا، کہیں کام ہی نہیں ہوا. اور جو ہم جس خدشے کا، جس اندیشے کا ایک اظہار کر رہے تھے گزشتہ کئی سالوں سے کہ یہ اسے بہتر کیا جائے، مارکیٹوں میں بہتے ہوئے گٹر ان کی مرمت کی جائے، وہ آتے تھے وقتی طور پر اس کے درست کر دیتے تھے،
اور اس کے بعد کچھ دنوں بعد وہ اپنی اصلی حالت پہ آ جاتا تھا. تو یہ 2-4 دن کی کہانی نہیں ہے. یہ جو فنڈز کی خردبرد ہوئی ہے, یہ جو اپنی اپنی ذمہ داریوں میں بدعنوانی کا جو ایک عنصر تھا, وہ آج اس بدترین بلدیاتی سسٹم کی شکل میں سامنے آیا ہے. اس میں کسی ایک کو الزام یوں نہیں دوں گا کہ کئی سیاسی جماعتوں کے زیر سرپرست وہ نمائندے تھے جنہوں نے یہ اس بہتی گنگا میں ہاتھ لگے. اچھا, نقصان کی آپ بات کر رہے ہیں اور وہی بات کہ گزشتہ 3 ماہ تقریباً 3-4 ماہ تک لاک ڈاؤن کا جو ہے وہ سامنا رہا کاروباری طبقے کو, اور کاروبار اس طرح نہیں چل سکا جس طرح ہونا چاہیے تھا. پھر اس کے بعد بارش کی ایک شکل سامنے آ گئی جس کے بعد ہنگامی صورتحال کا سامنا کرنا پڑا. تو اس وقت اندازہ اگر لگایا جائے تو کل کتنا نقصان برداشت کرنا پڑا ہوگا اس بارش کے وجہ سے بھی اور لاک ڈاؤن کے دوران بھی, یا صرف بارش کا ہی اگر تخمینہ لگا لیں تو کتنے لوگوں کا جو ہے وہ نقصان ہوا ہے اور کتنی مالیت کا یہ نقصان دیکھا جا رہا ہے؟ دیکھیں, اگر آپ 2 سطح پہ نقصان کا اندازہ لگائیں, ایک یہ کہ کاروبار ہی نہ ہو سکا, وہ جو پہلا اسپیل تھا جو منگل کے دن جو بدترین اسپیل تھا, دوسرا جمعرات کو اسپیل آیا بارش کا, تو اس کے بعد کی جو حالت ہے اور اس کے بعد کاروبار نہ ہو سکا, دوسرا جو مالی طور پہ جو تباہی, یہ 50 ارب سے زائد کا نقصان ہے, اور یہ کم سے کم ہے. یعنی اگر میں کسی مبالغہ آرائی سے کام نہ لوں تو 50 ارب روپے تاجروں کے ڈوب گئے, بڑی نقصان میں بھی اور کاروباری نقصان. تقریباً اتنا ہی نقصان, یعنی آپ سمجھ سکتے ہیں کہ 25 سے 30 ارب روپے مالی طور پر, کیونکہ کروڑوں روپے ایک دکان پہ, کروڑ کا سے زائد کا بھی نقصان ہوا ہے. کچھ بڑے سٹورز بھی ڈوبے اس پانی میں, ان کے بھی گوڈاؤنز یا ان کے جو بیسمنٹس پہ پانی آئے ہیں, تو اس کے نتیجے میں یہ یوں سمجھے کہ سمجھ سے باہر ہے. میں کل بھی اولڈ سٹی ایریا کی مارکیٹوں میں گیا, جہاں کراچی میں سب سے زیادہ تجارتی لوگ افیکٹ ہوئے ہیں, تو میں نے دیکھا کہ کوئی ایک ایسا شخص نظر نہیں آیا جس کا کوئی جزوی نقصان یا کچھ زیادہ یا مکمل, یعنی کہیں نہ کہیں یہ آگ پہنچی ضرور. کاروباری حضرات ہم دیکھتے ہیں کہ جب بھی کبھی کوئی آفت مصیبت, کوئی قدرتی کسی پریشانی کا سامنا ہوتا ہے, کسی قدرتی آفت کا سامنا ہوتا ہے, تو بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے ہوتے ہیں کار خیر میں. لیکن اب جب خود کراچی کو اس کار خیر کی ضرورت ہے, اس آفت میں کراچی جو ہے وہ پریشانی میں گھرا ہوا ہے اور لوگوں کی طرف مدد کے لیے دیکھ رہا ہے, تو اس وقت آپ کو جو اس کی صوبائی یا وفاقی حکومتیں ہیں, جو سندھ کی صوبائی حکومت یا پاکستان کی وفاقی حکومت جو ہے وہ کراچی کے اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے کیا کچھ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے؟ آیا کسی قسم کے کوئی اقدامات ان کی جانب سے اب تک کیے گئے ہیں یا محض صرف اور صرف اعلانات ہی کیے جا رہے ہیں؟ دیکھیں, سندھ حکومت کی جہاں تک بات ہے تو اس کی تو کوئی مثال ہے ہی نہیں نا کہ کبھی کوئی دیا ہو عوام کو, یا خاص طور پہ تاجروں کو کوئی ریلیف ملا ہو. ہم یہی سمجھتے تھے کہ جتنا نقصان ہوا سندھ حکومت اور اس کے ماتحت ادارے اور یہ بلدیاتی جتنے بھی ذمہ داران تھے, اس کا اگر اس نقصان کا 1/4 بھی اگر شہر کے لگا دیتے تو اتنے بڑے پیمانے کی تباہی نہ ہو. باقی یہ ہمارے نقصان کا کیا ازالہ کرے, وہ ہمیں ان سے نہ پہلے کبھی امید تھی نہ اب ہے, سوائے باتوں کے, اس لیے کہ وہ اس کو سیریس نہیں لیتے. کچھ دن کی بات ہے, سب کچھ نارملائز ہو جائے گا, لوگ بھی بھول جائیں گے, حکومت سندھ پھر اپنی پرانی ڈگر پہ آ جائے گی, اور جو سسٹم ہے اس وقت, جو سرکاری ادارے ہیں, جو ٹی ایم سی وغیرہ جتنے لوگ بھی کام کر رہے ہیں, وہ بھی اسی طرح کام کرتے رہیں گے, اس لیے کہ انہیں اس بات کا یقین ہے کہ جنہوں نے انہیں سزا دینی ہے وہ بھی ان کے اس جرم میں شریک ہے. عتیق صاحب, یہ مجھے بتائیے کہ تاحال بارش تھمے ہوئے 5-6 روز گزر چکے, لیکن تاحال اس وقت تک ہمیں تجارتی سرگرمیاں معمول پر جاتی ہوئی نظر نہیں آئی ہیں اور مکمل طور پر تمام تر تجارتی سرگرمیاں بحال نہیں ہو سکی ہیں. تو کیا اندازہ لگایا جا رہا ہے کتنا وقت درکار ہوگا تمام تر تجارتی سرگرمیوں کو بحال ہونے میں؟ دیکھیں, جب کورونا کے سلسلے میں لاک ڈاؤن کا خاتمہ ہوا تقریباً کوئی 2.5-3 ماہ کے بعد, تو ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ اب ہمیں
दोबारा से हालात के बेहतर होने में या कारोबार के मुस्तहकम होने में 4 से 6 माह तो लग जाएंगे, लेकिन उसी दौरान यानी पिछले जख्म मौजूद थे और ये नए जख्म लग गए, तो मैं समझता हूँ 1 साल कम से कम, वो भी अगर कुदरत हमें काम करने का मौका दे और हुकूमत और उसके इदारे हमारे लिए कुछ आसानियां पैदा करें और ऐसे हालात दोबारा पैदा ना हो, ऐसे इक़दाम हंगामी बुनियादों पे किए जाएं, जिसके लिए वज़ीर आज़म पाकिस्तान भी जुम्मे के रोज कराची पहुंच रहे हैं। आज आर्मी चीफ भी तशरीफ ला रहे हैं। तो अगर कोई ऐसे इक़दाम हो जाते हैं कि इन जोकों से ये इस सिस्टम को छीन लें, ये जो से चिमटी है कराची की के वजूद से, तो क्योंकि देखें मैं कहता हूँ कोई अच्छा ना करे तो बुरा तो ना करे, तो इन लोगों से कराची को अगर बचा लें इस बल्दियात, ये बदतरीन मनहूस सियासी ये बल्दियाती सिस्टम से, और उसके बाद एक वफाक कराची को अपने अंडर में दे या फौज अपनी निगरानी में अपना कोई एडमिनिस्ट्रेटर मुकर्रर करके कराची की इन इस्लाहात करे इन खराबियों की, तो उसके बाद 1 साल फिर भी कराची को बेहतर होने में, कराची की मैशियत को, कराची की तिजारत को बेहतर होने में वक्त लगेगा। इसलिए कि अब शायद कई माह तक कोई हिम्मत ना करे कि वो अपने गोडाउन्स में इतना माल कोई भर सके या अपनी दुकानों में कोई स्टॉक इतना ज्यादा जमा करे, क्योंकि अब डर गए लोग। अच्छा, ये मुझे बताइए कि जिस तरह आपने कहा कि वज़ीर आज़म भी पाकिस्तान के जो वज़ीर आज़म इमरान ख़ान हैं कराची आएंगे, सूरत हाल के हवाले से उनसे भी गुफ्तो शनीद रहेगी, तबादला ख्याल किया जाएगा सिचुएशन के ऊपर। फिर आपने कहा कि आर्मी चीफ़ भी कराची में मौजूद हैं इसी तमाम तर मौजू के हवाले से, और उनसे भी तजावीज़ जो हैं वो उसका तबादला ख्याल किया जा रहा है। तो क्या कुछ तजावीज़ सामने रखी जाएंगी और क्या कुछ बात की जाएगी इस वक्त कराची के हवाले से? आप क्या सजेस्ट करना चाहेंगे, मसले का हल क्या है? देखिए, कम अज़ कम बुरा तो नहीं करेगी, ये कोशिश आप अच्छाई के लिए करते हैं, आपको एक अच्छा काम नजर आता है और फिर उसके बाद उसके मुस्बत नतीजे ना आए, वो एक अलग बात है, लेकिन आप काम ही ना करें ये एक अलग बात है। तो यहाँ तो काम किया ही नहीं इन लोगों ने, जिसकी वजह से हम ब्लेम इन ही लोगों को देते हैं जो इस निज़ाम का हिस्सा थे। देखिए, ये हमने अपनी आंखों से देखा, अगर एक इदारा कचरा उठा कर गया है तो दूसरा उस जगह फेंक रहा है। एक डिपार्टमेंट ने अगर गटर खोला है, मेन होल को क्लियर किया है, तो दूसरे ने आके उसमें बोरियां फेंक दी, उसको बंद करने की कोशिश की। तो ये तो हमने देखा अपनी आंखों से कि ये एक दूसरे के सामने तो खड़े हैं, और दूसरी बात एक दूसरे के रास्ते में रुकावट बनते हैं। दुनिया भर में ये जितने भी बल्दियाती सिस्टम बनाए जाते हैं वो इदारे एक दूसरे की हेल्प करते हैं, लेकिन यहाँ 2 सियासी जमातों ने अपने मुफाद में इस शहर में बल्दियाती निज़ाम को ऐसी शक्ल दी कि जिसमें हर एक दूसरे को नीचा दिखाने और उसका काम रोकने में मसरूफ रहा। उसके नतीजे में काम हुआ नहीं, पैसे बनाते रहे, बदगुमानियां होती रही, जिम्मेदारियों से इनराफ होता रहा और फिर शहर का हुलिया बिगाड़ के रखती। तो बात सारी ये है कि अब कुछ कुदरत को भी हम इसमें को गिला नहीं करेंगे, इसलिए कि अगर ये निज़ाम बेहतर होता तो हम कहते कि अल्लाह ताला हमसे नाराज है और अल्लाह ताला ने हमें किसी गुनाह की सजा दी है। तो अगर ये निज़ाम दुरुस्त होता तो फिर हम कहते जिस तरह आपने देखा माजी में अमेरिका की कई रियासतों में इस तरह के बहरान आए हैं, डिजास्टर्स आए हैं और पानी वहाँ कश्तियां चली, तो ये एक अजाब की शक्ल भी होती है। लेकिन जहाँ सब कुछ ठीक होता है तो हम वहाँ कह सकते हैं कि कुदरत हमसे नाराज है। लेकिन यहाँ मैं इसलिए नहीं कहूँगा कि कोई भी इदारा उसने जिम्मेदारी से काम नहीं किया। मेयर कराची को देख लें कि हम जब भी उससे मिले तो उससे ये कहा कि मैं आपकी सुन सकता हूँ लेकिन मैं आपका मसला हल नहीं कर सकता। ये सीवरेज का सिस्टम, ये कचरा उठाना, ये दीगर
اس کے جو بھی ادارے ہیں میں ان پر کوئی دسترس بل نہیں ہے, میرے انڈر میں بھی نہیں آتے. تو اس طرح ادارے بانٹ کے انہوں نے 2-3 جگہوں پر تقسیم کر کے کراچی کا بیڑا غرق کر. بہت شکریہ عتیق میر. آل کراچی تاجر اتحاد کے صدر ہمارے ساتھ موجود تھے اور ہم کچھ بات چیت کر رہے تھے حالیہ بارشوں کے بعد کراچی کے بگڑنے والے نقشے کے حوالے سے, کراچی کی ابتر ہوتی صورتحال کے حوالے سے, اور بارش تھمنے کے کئی روز گزر جانے کے باوجود بھی صورتحال معمول پر نہ آنے کے حوالے سے. کب تک یہ صورتحال معمول پر آ سکے گی اور انتظامیہ اس کے لیے کتنے اقدامات کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے, اس پر ہم نے آج کے اس پروگرام میں کچھ بات چیت کی. اگلے ہفتے ایک اور پروگرام کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. پروگرام ٹیم کے ساتھ سمیر نواز کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.